والصلاة والسلام على أفضل الرسالة وعلى آله وأصحابه الذين هم أهل الفضل والعدالة. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال تبارك وتعالى إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال النبي صلى الله عليه وسلم العلماء ورثة الأنبياء، أو كما قال عليه الصلاة والسلام إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتهم. हर सरा तवाया खुवतन तमी समवाया, हर सरा तवाया खुवतन तमी समवाया, दामिद अगियारुना पसरू मेनू गटले दे। संता जमाई जतमंदो द अली सुन्नत वल जमात उलमाए देवबंद सरा ताल्लुक लरुनको बमाबा निगरानो आलिमानो तालिबानो रोनो यकीनन द पाकिस्तान द तहरीक आज़ादी तारीख द 1940 में बयानवले शी पकमौरत जी आल इंडिया मुस्लिम लीग द मेट्रो पार्क पर जलसा की देव जुदा मुल्क तस्वुर पेश करो। वहाँ हाँ तासुब द कायद आज़म मोहम्मद अली जना बानी पाकिस्तान द खबर बखलो गुनो बांग बार बार औरेदली तासुब द बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जना दी खबर बार बार तासु द नजरों तेर शवी कि द पाकिस्तान बुनियाद पर हर वक्त की इखौदे शो पकमौरत जी द सिंध पज़म कबांदी अवरनी मुसलमान कदम इखौदे। वहाँ कायद आज़म मोहम्मद अली जना दी कवल मुताबिक पाकिस्तान द तहरीक आज़ादी तारीख द 1940 ना बयानवल दाना इंसाफी दा दी वजह इंसाफ से फल फर्ज गणम और द पाकिस्तान द तहरीक आज़ादी तारीख द 1940 ना बल्कि द 1940 ने लग दुरुस्तन शुरू कवल गोड़म जमाइजत मंदो द पाकिस्तान पर तहरीक आज़ादी की जो उलमाए किराम को कुर्बानी वर कड़वे कजबदी मजलिस व महफिल के दगी उलमाए किराम दे कुर्बानो तस्करवन कमा यकीनन दामन मक हरामी देव दिन स्तासु मखिता दगी उलमाए किराम युसो कुर्बान एकदमा जमाइजत मंदो दा 1857 दे द शामली मैदान दे द सईद तौइफा हजरत हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की से रहमतुल्लाह अलैह द मस्जिद तसव्वुर लग पखल जहन किरावला मंसूबा तैयारी की हाँ मंसूबा से तैयारी की द ईस्ट इंडिया कंपनी द फौज सरा द जिहाद मंसूबा तैयारी की यो तरफ द हालत ताओ कि द सुल्तानत मुगलिया फौज द अंग्रेज द फौज ना शिकस्त खोड़यो बल तरफ द हुज्जतुल इस्लाम मौलाना कासिम नानूती से रहमतुल्लाह अलैह फकीह उम्मत मौलाना रशीद अहमद गंगोही से रहमतुल्लाह अलैह शहीद उम्मत हाफिज सामिन शहीद रहमतुल्लाह अलैह मंसूबा जोड़े जगे मंसूबीला अल्लाह रब्बुल इज्जत अमली शिकल वर्के द अल्लाह रब्बुल इज्जत तकदीर द इंसान पर तदबीर बांध गालिब राजी अगे उलमाए किराम कम जब तहरीक आज़ादी पसंद की दिलियो द शामली पर मैदान की दियो द ज़ाहिरी शिकस्त की हाँ द तहरीक खत्मी की ना बल्कि द तहरीक द मौलाना कासिम नानूती से रहमतुल्लाह अलैह द मदरसे अव्वल ने तालिब इल्म मौलाना महमूद हसन देवबंदी रहमतुल्लाह अलैह पले द डीवी ने डिवो बनेगी द शामिल शम बनेगी इमाम इनकलाब मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी से रहमतुल्लाह अलैह पैदा कीगी मौलाना हुसैन अहमद मदनी से पैदा कीगी मुफ्ती आज़म हिंद मुफ्ती किफायतुल्लाह देहलवी से पैदा कीगी मुफ्ती आज़म पाकिस्तान मुफ्ती मोहम्मद शफी से पैदा कीगी हाँ सिस्ता सूरत फूसकुम द तहरीक आज़ादी द मुजाहिदीन सूकू द उलमाए किराम कना कम जे तहरीक आज़ादी द पारा पर सिने बोलो तो वनी भी कम जे तहरीक आज़ादी द पारा पर वीर कुर्बान कड़वे कम जे तहरीक आज़ादी द पारा पर कोरोना कुर्बान कड़ियो त क़यामत द सवा पूरी मुसलमान तो पैगामर को कबातिल कड़े गुजार दे हुम्मा पिकड़े वार दे कबातिल कड़े गुजार दे हुम्मा पिकड़े वार दे बातिल न तटिशवे पहर आनो प मैदान हुई की पदी राज बंदी हिंदुआन व अंग्रेजा वाह ढेर खास जमाइजत मंदो दग तहरीक द 1940 न रुस्तु खपल सूरत बदलई दग तहरीक सियासी सूरत इख्तियारी
که خبره د قومیت د اتحاد راځي علماء دیوبند بیا هم په اولني سب کې په نظر باندې راځي که خبره د دو قومي نظریې راځي علماء دیوبند بیا هم په اولني سب کې په نظر باندې راځي که خبره په 1946 کې د انتخاباتو راځي په صوبه سرحد کې تحریک چلونکي دا د علماء دیوبند بچی دی په صوبه بلوچستان کې تحریک چلونکي دا د علماء دیوبند بچی دی په مشرقي پاکستان صوبه سرحد کې تحریک چلونکي دا د علماء دیوبند بچے دے ہاں په هر میدان کې دغه علماء دیوبند خپل قرباني ورکړي نن چې هغه بچ دیوبند بچي کوم چې نن دنیا د علامه شبیر احمد عثماني په نوم باندې یادای هغه شبیر احمد عثماني کوم چې بدغه علاقو کې د عوامو ذهنونو جوړ کړه هغه شبیر احمد عثماني کوم چې د قائد اعظم د اصلاح لپاره د باس میدانونو ولګول د دې وجنه کله چې په پاکستان کې د جنډې د اوچتولو وخت راځي قائد اعظم نظر په علامه شبیر احمد عثماني باندې ودرېږي د قائد اعظم نظر مخکې نه دي علامه صاحب ته فرمایي علامه صاحب تاسو په خپل مبارک لاسو باندې جنډه وخېدوئ علامه صاحب په خپل مبارک لاسو باندې جنډه خېدئ خو ها د علامه شبیر احمد عثماني روحاني اولاده خفه کېږه مه ستا که تاریخ مورخین ستا تاریخ په خپل کتابونو کې نه لیکي نو ستا دغه تاریخ د مسلمان د بچو سینو محفوظ کړی دی الحمدلله ماشاءالله زما عزتمندو د 1940 نه وروستو په دغې سیاسي تحریک کې علماء دیوبند قسمه قسم قربانۍ ورکړې که د قائد اعظم د اصلاح خبر راځي علامه اشرف علي تانوي صاحب لبیک وایي که د مسلمانانو د اصلاح خبر راځي مولانا اشرف علي تانوي صاحب مجلس دعوت الحق قائموي که د پاکستان د مسلمانانو د اصلاح خبر راځي مولانا اشرف علي تانوي صاحب مجلس صيانة المسلمین حیات المسلمین په کتاب باندې کتابونو نومونه لیکي علامه شبیر مولانا اشرف علي تانوي صاحب په هر میدان کې قربانۍ ورکړې وي د دې وجې نه زه وایم پاکستان آزاد کړی زما اکابرینو دی پاکستان په وجود کې چې راغلی دا زما د اکابرینو د کوششونو د وجې نه دی په دې وجې نه زه وایم پاکستان زموږ وطن دی پاکستان په موږ ګران دی پاکستان زموږ ځان دی پاکستان زموږ ځان دی آخر دعوانا